कामयार खुद को इस सब का जिम्मेदार समझने लगेगा और रोने लगेगा। दूसरी तरफ फरिया को अब भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही। वो अब भी कामयार के दिल में आयरा के खिलाफ जहर भरने की कोशिश करती है, लेकिन कामयार की आंखों से पर्दा हट चुका है। एपिसोड 32 में हम देखेंगे कि कामयार फरिया को साफ अल्फाजों में कह देता है कि वो उसकी ज़िंदगी से दूर हो जाए। कामयार अब आयरा का ख्याल रखने का फैसला करता है, लेकिन आयरा जो अपने बच्चे को खो चुकी है वो कामयार को माफ़ करने के लिए तैयार नहीं लग रही। आयरा के अब्बू इरफान साहब अब भी सख्त हैं। जब आयरा बैग पैक करके उनके घर जाती है तो वो उसे अपनाने से इनकार कर देते हैं, लेकिन दादी की वफ़ात उनकी आखिरी नसीहत इरफान साहब का दिल को मौम कर देगी। आगे हम देखेंगे कि दादी की तकफीन के बाद इरफान साहब आयरा को वापस कामयार के घर छोड़ने जाएंगे, क्योंकि उनको एहसास हो जाएगा कि आयरा का ठिकाना असली वही है। दोस्तों, एपिसोड 32 में कामयार और आयरा के दरमियान की नज़दीकियाँ तो बढ़ने लगेंगी, लेकिन बच्चा खोने का गम उनके दरमियान हमेशा एक बड़ी दीवार खड़ी रखेगा। क्या कामयार अपनी पुरानी गलतियों का अज़ाला कर पाएगा? क्या आयरा उसको दिल से माफ़ कर देगी? ये एपिसोड जज्बात से भरपूर होने वाला है। आपको क्या लगता है, क्या कामयार को फरिया की सच्चाई का पता चल जाएगा? दोस्तों, जैसे मैंने बताया कि आयरा की जान तो बच गई, मगर अपने मासूम बच्चे को खो चुकी है। एपिसोड 32 की शुरुआत इसी दर्दनाक मंजर से होगी। हॉस्पिटल के बेड पर जब आयरा को होश आता है तो उसकी पहली नज़र कामयार पर पड़ती है। वो कामयार जो हमेशा गुस्से में रहता था, आज उसकी आंखों में आंसू और पछतावा देखकर आयरा खामोश हो जाती है। आयरा जब डॉक्टर से अपने बच्चे का पूछती है और डॉक्टर खामोशी से सर झुका लेता है तो आयरा की चीख निकलती है। वो देखने वालों को कलेजा चीर देगी। कामयार उसे संभालने की कोशिश करता है, आयरा संभालो अपने आप को, लेकिन आयरा उसे धक्का देती है और गुस्से में। इधर हॉस्पिटल के कॉरिडोर में कामयार अकेला बैठकर सोच रहा है कि उसने क्या खो दिया। वो सारे पल याद आते हैं जब उसने आयरा को तंज का निशाना बनाया। इसी दौरान फरिया वहाँ आती है। फरिया को भी हमदर्दी का नाटक करती है। वो कहती है कामयार जो हुआ बुरा हुआ, शायद इस बच्चे की दुनिया में आना ठीक नहीं था। ये सुनते ही कामयार का सब्र टूट जाता है। वो पहली बार फरिया पर चिल्लाता है, फरिया बस कर दो, तुम्हारी वजह से मैंने अपने घर की शांति खो दी है, आज अपने बच्चे को भी। कामयार को गुस्से का एहसास हो रहा है कि फरिया ने कैसे आयरा के खिलाफ भड़काया था। फरिया वहाँ से गुस्से में चली जाती है, लेकिन उसकी आंखों में अब भी बदले की आग है। ड्रामे में असली ट्विस्ट तब आता है जब आयरा की माँ हॉस्पिटल भागी चली आती है। वो इरफान साहब से मिन्नत करती है कि वो भी साथ चलें, मगर इरफान साहब अपनी अना के हाथों मजबूर हैं। वो कहते हैं जब बेटी ने मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ गई तो उसे उसका दुख मेरे लिए क्या लेना देना। लेकिन दोस्तों, माँ तो माँ होती है। वो हॉस्पिटल पहुंचकर आयरा को गले लगाती है। आयरा अपनी माँ की गोद में सर रख कर रोती है और कहती है अम्मी, मेरा सब कुछ ख़त्म हो गया। ये सीन देखकर वहाँ मौजूद नर्सिस की आंखें भी नम हो जाती हैं। कामयार ये सब दूर से देख रहा होता है और अपनी औकात का एहसास होता है उसे। आयरा को कितना अकेला कर दिया है उसने। जब आयरा को डिस्चार्ज किया जाता है तो कामयार उसे अपने घर वापस ले आता है, लेकिन घर अब पहले जैसा नहीं रहा। हर कोने में आयरा को उस बच्चे की आहट सुनाई देती है जिसके लिए उसने हज़ारों सपने देखे थे। कामयार कोशिश करता है कि आयरा के लिए सूप बनाए या उसकी दवा लाए, ख्याल रखे, मगर आयरा बिल्कुल जिंदा लाश बन चुकी है। वो कामयार से बात तक नहीं करती। कामयार जब उसके पास बैठा है तो आयरा कहती है कामयार, अब मेरे पास खोने को कुछ नहीं रहा, इसलिए अब मुझे तुम्हारे गुस्से से डर नहीं लगता। ये जुमला कामयार का दिल पर तीर की तरह लगता है। दोस्तों, एपिसोड 32 के एंड में हम देखेंगे कि फरिया भी अब एक आखिरी चाल चलने वाली है। वो कामयार को उसके उकसाने की कोशिश करेगी, लेकिन आयरा कभी माँ नहीं बन सकती। जो भी एक बात झूठ होगा ताकि कामयार उसे छोड़ दे, लेकिन अब कामयार बदला ले चुका है। फरिया को जब कामयार हॉस्पिटल में झड़क देता है तो फरिया घर वापस आकर पागलपन की हद तक गुस्से में होती है। वो अपने कमरे में चीज़ें फेंकती है क्योंकि उसे लग रहा है कि आयरा बेचारी बनकर कामयार का दिल जीत लिया है। फरिया के जहन में अब भी खतरनाक मोड़ पर है।
وہ سوچتی ہے کہ اگر کامیار آئرہ کے قریب ہو گیا تو اس کی اپنی جگہ ختم ہو جائے گی۔ ایپیسوڈ 32 میں ایک ایسا سین دیکھیں گے ہم۔ فریہ کامیار کی ماں کو اکسانے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے، پپو دیکھا آپ نے، آئرہ کی وجہ سے گھر کا چراغ بجھ گیا ہے۔ اگر یہ لڑکی گھر میں رہی تو کبھی بھی خوشی نہیں آئے گی۔ فریہ کا مقصد یہ ہے کہ گھر کے بارے میں لوگوں کو صرف یہ محسوس کروائے کہ آئرہ منحوس ہے اور وہ منحوس سمجھ کر اسے نکال دیں۔ آئرہ کی بہن کو جب پتا چلتا ہے کہ آئرہ کا بچہ نہیں رہا، وہ اپنے شوہر کے ساتھ آئرہ سے ملنے آتی ہے۔ یہاں عرفان صاحب کے ساتھ ان کی بحث ہوتی ہے۔ آئرہ کی بہن اپنے باپ کو کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، ابو آج اگر آئرہ کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ کا یہ غرور ہوگا۔ عرفان صاحب پہلی بار خاموش ہو جاتے ہیں۔ ان کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی دکھتی ہے، مگر وہ اب بھی ہاسپٹل نہیں جاتے۔ یہ دکھاتا ہے کہ کیسے ایک باپ کی ضد پورے خاندان کو ڈبو دیتی ہے۔ ویورز کے لیے یہ سین کافی ایموشنل ہوگا کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ ابو تو مان جائیں۔ ہاسپٹل سے آئرہ جب گھر آتی ہے تو رات کے سناٹے میں ایک بڑا سین ہوتا ہے۔ کامیار آئرہ کے پاس جا کر بیٹھتا ہے اور اس کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ آئرہ اپنا ہاتھ جھٹک دیتی ہے اور کھڑی ہو جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے، کامیار یہ ہمدردی بند کرو، تم نے میرے بچے کا قتل کیا ہے۔ تمہارے غصہ، تمہارے شک، تمہاری فریاد سب نے مل کر مجھے مار دیا ہے۔ اب اگر تم میرے لیے تاج محل بھی بنا دو تو اس میں صرف مجھے میری قبر نظر آئے گی۔ کامیار کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ یہ ڈائلاگ ڈیلیوری اتنی پاورفل ہوتی ہے کہ اسکرین پر دیکھنے والوں کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ دوستو، کہانی اب اس موڑ پر ہے جہاں فینس دو حصوں میں بات کریں گے۔ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ آئرہ کامیار کو چھوڑ دے اور اپنی نئی زندگی شروع کرے، جبکہ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ کامیار معافی مانگے اور آئرہ کا دل موم ہو جائے۔ ہم دیکھیں گے کہ آئرہ کامیار کو کھلا چیلنج دیتی ہے، لیکن اس کے آگے جو ہوتا ہے وہ مزید دل دھلانے والا سین ہے۔ رات کو کامیار کو نیند نہیں آتی۔ وہ پورے گھر میں پاگلوں کی طرح گھومتا ہے اور اسے ہر جگہ آئرہ کی باتیں اور معصوم بچے کی خاموشی محسوس ہوتی ہے۔ وہ بچے کے کمرے میں جاتا ہے، انہیں خوشی سے سجایا تھا۔ وہاں بچے کا نیا کپڑے دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا ہے۔ یہاں ویورز کو پہلی بار کامیار پر تھوڑا ترس آئے گا۔ وہ سوچتا ہے کہ اس کی ایک غلطی سے اس کا باپ ہونے کا حق چھین لیا ہے۔ وہ مرر کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے آپ سے سوال کرے گا، کامیار تو اتنا گر گیا ہے کہ ایک بار والی فریہ کے لیے تو نے سب کچھ برباد کر دیا۔ جب فریہ دیکھتی ہے کامیار آئرہ کے دکھ میں ڈوب گیا ہے، اس کی طرف بالکل بھی توجہ نہیں دے رہا، وہ ایک اپنا نیا حربہ کھیلتی ہے۔ وہ فیک رپورٹ یا کوئی ایسی پرانی بات نکالتی ہے جو کامیار کو یقین دلائے تاکہ آئرہ کا بچہ کسی ایکسیڈنٹ میں نہیں بلکہ آئرہ کی اپنی لاپرواہی سے گیا ہے۔ وہ کامیار کے پاس جاتی ہے اور نرم لہجے میں زہر اگلتی ہے، کامیار تم کیوں اتنا دکھ میں ہو؟ شاید آئرہ کی خود کی غلطی ہے جو بچے کو نقصان ہوا۔ کیا پتا آئرہ بھی یہ بچہ چاہتی ہی نہیں ہے، ہاسپٹل جانے میں دیر کی ہے۔ فریہ کی باتیں سن کر کامیار کا ریئیکشن بہت ہی برا ہوتا ہے۔ فریہ کو سیدھا کہتا ہے کہ میرے گھر سے نکل جاؤ۔ اما اس موڑ پر ہے، آئرہ ایک بڑا فیصلہ کرتی ہے۔ وہ اپنا بیگ پیک کرتی ہے اور کامیار اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ آئرہ باہر بارش ہو رہی ہے، تم اس حالت میں کہاں جاؤ گی؟ آئرہ کا جواب ہوتا ہے، کامیار اس گھر کی دیواروں سے مجھے خون کی مہک آتی ہے، میں یہاں رہی تو پاگل ہو جاؤں گی۔ آئرہ جب بارش میں گھر سے نکلتی ہے تو پیچھے کامیار گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتا ہے۔ آئرہ اپنے پرانے گھر پہنچتی ہے جہاں اس کے ابو عرفان صاحب دروازہ کھولتے ہیں۔ دونوں کے درمیان ایک لمبی خاموشی ہوتی ہے۔ آئرہ کچھ نہیں بولتی، بس اپنے ابو کے سینے سے لگ کر رونے لگتی ہے۔ عرفان صاحب کا بھی پتھر دل پگھل جاتا ہے۔ وہ پہلی بار اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے۔ دوستو، ایپیسوڈ 32 میں ایک ایپیسوڈ نہیں بلکہ جذبات کا سمندر ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کیسے ایک بچے کی موت نے سب کے دلوں کی نفرت پچھتاوے میں بدل دی۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ کیا کامیار آئرہ کو واپس لینے جائے گا، اپنی ایگو بالکل ختم کر دے گا، کیا فریہ کا انجام قریب ہے؟ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا۔ شکریہ۔